आमीन सुम्मा आमीन। आज हम लोग सूरह बकरा का तर्जुमा और इसकी तफसीर पढ़ेंगे। देखते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम। देखिए हम इसका जो मैंने मतलब निकाला है अलिफ लाम मीम का, वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपने जो लोगों ने देखिए अलिफ लाम मीम जो आपने दो चीज़ों को इंसानों ने, हमारे जो इंसान है जो मुस्लिम है, जो अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अहमद और मोहम्मद की उसमें ना लोगों को उलझा दिया कि तुम अहमद को मानो, दूसरा कहता है नहीं मोहम्मद को मानो, कोई कहता है किसको मानो, ये जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो साहिब जो है उनको मानो, इनके चाहने वाले इनको बोल रहे हैं कि आप इनको माने, जो मिर्ज़ा साहब को नहीं मानते वो कह रहे हैं आप मोहम्मद को माने। ठीक है, तो जब ये सारे लोग इन्हीं चीज़ों में उलझा के आपको इधर उधर लेके जाएंगे, तो अल्लाह का असल में तो मानना तो अल्लाह को था, अल्लाह के रास्ते पे चलना था, ना अहमद के रास्ते पे चलना था, ना मोहम्मद के रास्ते पे चलना तो सीधा अल्लाह के रास्ते पे था। तो लोगों ने उलझाना शुरू कर दिया कि आप लोग इस हमारे फिरके में आ जाए या हमारी जमात में आ जाए तो आप लोग मुस्लिम, आप लोगों को जन्नत की गारंटी मिलेगी। सबने अपनी अपनी उनकी ना वो गारंटीज देना शुरू कर दी कि ये आपको जन्नत में, सही जन्नत में लेके जाएगा, लेकिन किसी ने इस्लाम को सही समझा ही नहीं। हालांकि ना अहमद के रास्ते पे जाना था, ना मोहम्मद के रास्ते पे जाना था, हमने जाना था अल्लाह के रास्ते पे, जो सेंटर वाला है ना, ये अलिफ लाम मीम में जो सीधा रास्ता है उस पे जाना था। तो हम लोग तो सीधे रास्ते पे गए ही नहीं। आई मिस रहील, आप मेरे ख्याल में आ गई हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने आपसे ना बात करनी थी, अगर आप 1 मिनट के लिए ऊपर आ जाएं, अगर आप हैं हमारे साथ तो। अच्छा नहीं, वो नहीं आई है। ठीक है, आपने शायद शेयर किया उनके साथ, आएंगी तो उनको फिर ऊपर लेते हैं। अगर आप आ जाए आई मिस रहील तो आप ऊपर आइएगा, ठीक है, मुझे रिक्वेस्ट डालिएगा, मुझे आपसे बात करनी है। दूसरा ये कि हम लोगों ने किसको कहाँ पे वो करना है ये हमें पता ही नहीं था। हम लोग ना जो असल जो था ना, वो जो बीच वाला रास्ता था, वो क्या था, कुरान पाक जो है, इन हमारे मुसलमानों ने हमें क्या बोला कि प्रॉफिट मोहम्मद के ऊपर ये किताब नाजिल हुई है, लेकिन उन्होंने ये बताया ही नहीं कि ये कुरान जो है ये तो हर इंसान के ऊपर जब वो पढ़ता है तो उसको उसका फहम आ जाता है, तो इंसानों के ऊपर जो भी इसको पढ़ेगा उसको इसकी समझ आने लग जाएगी, और वो भी प्रॉपर तरीके का। कुरान पाक जो है हमें कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हमारे मुसलमानों ने हमें बोला ऐसा, ठीक है, लेकिन कुरान जो है वो ऐसा कहता ही नहीं है। और ये हमें कहते हैं, इससे पहले कि मैं कुरान शुरू करूँ या तफसीर वगैरह शुरू करूँ, मैं पहले से आपको थोड़ी कुछ बातें बताना चाह रही थी, तो वो पहले क्लियर कर दूँ, फिर उसके बाद अंदर जाएंगे कुरान पाक के अंदर। उसमें लोगों ने हमें बोला कि प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम के ऊपर ये कुरान नाजिल हुआ, ठीक है, हमारे लोगों ने, हमारे मुसलमानों ने ये हमें बताया, लेकिन कुरान जो है वो तो कुछ और कहता है। जब आप कुरान के अंदर दाखिल होते हैं तो कुरान तो ये बात नहीं करता, कुरान तो इस चीज़ से खाली है। कुरान तो कह रहा है कि हमने मूसा के ऊपर किताब नाजिल की। मूसा, पहले तो वो मूसा को बता रहा है, फिर उसके बाद वो कुरान जो है वो कह रहा है जो हमें बोला ला इलाहा इल्लल्लाह, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो इन्होंने हमें बताया, लेकिन कुरान ऐसा नहीं बोल रहा। कुरान कह रहा है, ताहिर भाई मैं आपको लेती हूँ, मैं ज़रा थोड़ा सा कुरान पढ़ लूँ फिर मैं आपको लेती हूँ ऊपर ना, क्योंकि अगर लूँगी तो सिर्फ मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकूँगी, इसलिए अगर आप चाहें तो मैं ले लेती हूँ, सिर्फ थोड़ी सी बात करके फिर आपको मैं ड्रॉप कर दूँगी, इफ़ यू डोंट माइंड, क्योंकि मैंने कुरान पढ़ना और उसकी तफसीर पढ़नी है, उससे इसके लिए मैं थोड़ी सी बात करके आपको ड्रॉप कर दूँगी, ठीक है, मैं इसीलिए आपको ऊपर ले रही हूँ ताकि मैं थोड़ी बात करूँ, फिर आप सुन लें और उसके बाद मैं आपको ड्रॉप कर दूँगी। इसमें ये है कि जो कुरान है वो कहता है, कुरान कुरान जो है वो ये नहीं कहता कि आपने इसको पढ़ना है, क्या उसका नाम है, कुरान के अंदर जो लिखा हुआ है ना वो ये लिखा है कि ईसा इब्ने मरियम अल्लाह का कलाम है, अल्लाह का कलिमा जो है ना वो ईसा इब्ने मरियम है, ये कुरान कह रहा है,
لیکن ہمارے جو مسلمان حدیثوں کی کتابوں میں کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن جو محمد پروفٹ محمد جو ہے وہ اللہ کا کلمہ ہے، وہ کلمہ جو ہے وہ حضرت محمد ہے، لیکن قرآن اس سے خالی ہے۔ آپ اگر قرآن کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ تو اس وجہ سے ہم لوگ قرآن کو جیسے اس کے اندر جو چیزیں لکھی ہیں ہم ان کو ایسے ہی ایز اٹ از آپ کو پڑھ کے بتائیں گے، تاکہ جو لوگوں نے آپ نے اللہ کی کتاب کو ماننا ہے یا آپ نے انسانوں کی کتاب کو ماننا ہے، یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ اللہ کی کتاب ہے قرآن پاک، اور انسانوں کی کتابیں بہت ساری لکھی ہوئی ہیں، آپ کی مرضی، آپ جس مرضی کو مان لیں۔ اللہ کی کتاب کو پڑھیں گے تو وہاں پہ جو لکھا ہوا ہے اس کو آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ اس کے اندر کیا لکھا ہے، اور جہاں پہ آپ انسانوں کی کتابوں کو پڑھیں گے تو وہاں پہ آپ کو بہت زیادہ ڈفرینس نظر آئے گا۔ انسان کہتے ہیں کہ یہ جو کتاب ہے، کیا اس کا نام ہے، جو بھی حدیث کی کتاب قرآن سے میچ نہ کرے تو آپ نے حدیث کی کتاب کو نہیں ماننا، آپ نے قرآن کو ماننا ہے۔ پھر قرآن کہتا ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں ہے، کوئی زور زبردستی نہیں، لیکن ہمارے جتنے بھی مسلمان ہیں، جتنے بھی فرقے جماعتیں جو بھی ہیں، سارے کے سارے ان کے اوپر زبردستیاں بھی کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے اس چیز کا، سب لوگ زبردستی کر رہے ہیں کہ تمہیں ماننا ہی ہوگا۔ وہ ایسے کہتے ہیں کہ جنت نہیں ملے گی تمہیں، ان کو نا ایک بہانہ مل گیا ہوا ہے کہ تم نے اگر ہمارا عقیدہ چھوڑا تو تمہیں جہنم میں جاؤ گے، تم جنت میں نہیں جاؤ گے۔ تم اس خالی مسلمان جو ہے نا وہ جنت کی گارنٹی دیں گے اور اس کے علاوہ نہیں دیں گے، حالانکہ قرآن جو وہ ایسے اس چیز سے بالکل خالی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم اللہ کے اوپر ایمان لاؤ، اس کے فرشتوں پہ، اس کی کتاب پہ، اور اس کے نبیوں پہ، اور قیامت کے دن پہ، ان چیزوں پہ ایمان لاؤ تو تم جنت میں چلے جاؤ گے۔ قیامت کا دن، یہ قیامت جو ہے نا، قیامت کا نہیں لکھا بلکہ وہاں پہ باقی جگہوں پہ لکھا ہے، لیکن وہاں پہ جو سورہ 177 ہے بقرہ کی، اس کو میں یاد کری تھی تو اس میں یہ نہیں لکھا۔ تو ہمارے لوگوں نے ہمیں جھوٹ بول بول کے ہمیں حدیثوں کی کتابوں میں الجھائے رکھا، اور حدیثوں کی کتابیں کہاں سے لی؟ آدھا انہوں نے بائبل سے لیا، آدھا قرآن سے لیا، اور پھر انہوں نے حدیثیں بنا دی، اور پھر ان کو بولا کہ یہ اللہ کی طرف سے۔ حدیثیں اللہ کی طرف سے نہیں ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ جو انسان کی کتابوں میں کی حدیثیں ہیں وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہیں، لیکن جو قرآن پاک جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ کی کتاب جو ہے وہ قرآن ہی ہے، باقی جتنی بھی کتابیں ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ انسانوں کی کتابیں۔ یہاں پہ اب میں آپ کو بتاتی ہوں صرف کیوں میں نے آپ لوگوں کو بولا کہ یہ ساری چیزیں کرنی ہے۔ ہم نے نہ احمد کو لینا ہے، نہ ہم نے محمد کو لینا ہے، نہ ہم نے کسی اور کو لینا ہے۔ ہم نے سیدھا رستہ جو ہے وہ علم سے اللہ کا راستہ لینا ہے۔ اللہ کے راستے پہ کون بلائے گا ہمیں؟ جو قرآن کہتا ہے اس کی روح سے دیکھا جائے تو پھر جی شب ہجر، یہ اگر آپ دیکھیں جا کے تو قرآن کیا کہہ رہا ہے، آپ وہاں پہ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا۔ میں تو کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہی ہوں۔ اگر آپ قرآن کو دیکھیں، قرآن کیا کہہ رہا ہے، اور جو حدیثیں کہہ رہی ہیں وہ کیا کہہ رہی ہیں، جا کے اندر دیکھ لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے دین میں زبردستی نہیں ہے، زور نہیں ہے، لیکن پھر باہر نکلتا ہے کوئی، دین سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے، مذہب سے باہر جاتا ہے، اس کو زبردستی اس کے اندر روک لیتے ہیں، نہیں آپ نے اس کے اندر رہنا ہے، اگر باہر جائیں گے تو جنت نہیں ملے گی، پھر گارنٹیاں بھی جنت کی وہ یہیں پہ دے رہے ہوتے ہیں۔ تو پھر تو یہاں سے یہ تو زور زبردستی ہوگی نا، آپ نے تو زور سے اپنے مذہب کے اندر پھر لوگوں کو پھنسا لیا کہ نہیں اگر باہر نکلیں گے تو جہنم میں جائیں گے، جنت نہیں ملے گی۔ ٹھیک ہے، اب آگے میں پڑھتی ہوں۔ بہت سارے نبیوں کا ذکر ہے، تو باقیوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ خالی نبی رسولوں کا تو وہ تو بہت ساروں کا ہے، باقیوں کا بھی ذکر کریں نا، خالی ایک کا کیوں کر رہے ہیں؟ سب کا کریں پھر آپ تو ایک کا کریں۔ اور قرآن جو ہے وہ تو کہہ رہا ہے کہ کلمہ، اچھا مجھے بتائیں پھر کلمہ، قرآن کلمہ کس کو کہہ رہا ہے؟ اللہ کا کلام کون ہے یہ بتاؤ آپ، چلو سیدھے سے بتاؤ۔ قرآن کیا کہتا ہے کہ اللہ کا